अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट आसिया खान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि 21 जुलाई से मानसून का चौथा स्पेल जो है वो स्टार्ट हो चुका है। लेकिन स्टार्ट होते साथ ही जो मानसून के जो पहले स्पेल्स आए हैं उसमें भी काफ़ी रावलपिंडी, इस्लामाबाद में और मुल्क के दीगर इलाकों में, शहरों में जो है बहुत तबाही हुई है। इसी तरह रावलपिंडी और इस्लामाबाद में जो कल से जो चौथा स्पेल था उसमें भी शदीद तबाही हुई। उसका हम जिक्र करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सकें। जी नाजरीन, कल जो मानसून का स्पेल स्टार्ट हुआ 21 जुलाई से, महकमा मौसमियात ने उसकी पहले से पेशन गोई की हुई थी कि जो ये स्पेल आएगा ये भी उसी तरह शदीद होगा जैसे कि पहले स्पेल्स आए हैं। और उसमें भी आपने देखा है कि रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर और दीगर जो शहर थे मुल्क के, वहाँ पर बहुत ज़्यादा तबाही देखने में आई। कई दीवारें गिर गई, नाले में कोई बाइक से स्लिप हो गया और बाइक समेत ही नाले में बह गई। इस्लामाबाद का ही वाक़या था। अच्छा नाज़रीन, कल जो सैदपुर विलेज में जो बरसाती नाला था उसमें इतना ओवरफ्लो हो गया कि वो जो है पानी बाहर आ गया। इतना सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई कि जो इर्द गिर्द की गाड़ियाँ थीं वो बह के नाले में चली गई। ये शुक्र कि कल जो था कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, लेकिन सैदपुर विलेज में बहुत ज़्यादा तबाही देखने में आई। उसमें ये था कि जो माली नुकसान है वो लोगों को बहुत हुआ, उनके घर बह गए, गाड़ियाँ और जो बाकी नुकसानात थे वो उसके अंदर देखने में आया। आज भी सुबह सवेरे से इस्लामाबाद और रावलपिंडी में शदीद बारिश जारी थी। उस बारिश की वजह से जो DHA फेज़ 5 है वहाँ पर आज सुबह एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि एक रिटायर्ड कर्नल थे और उनकी बेटी, वो सुबह घर से निकले हैं जहाँ पर भी अपने काम पे कहीं जा रहे थे, जिस भी काम से जा रहे थे, लेकिन रास्ते में शदीद बारिश थी। बारिश की वजह से आप वीडियो में देख सकते हैं कि उनकी गाड़ी जो है वो बंद हो गई, जिसको वो चलाने की कोशिश करते रहे कि किसी तरह वो स्टार्ट हो जाए, लेकिन गाड़ी स्टार्ट ना हो सकी। करीबी जो बरसाती नाला था वहाँ पर इतना ज़्यादा पानी का फ्लो था कि वो जो गाड़ी है उसने, आप देख सकते हैं वीडियो में कि उसने साथ साथ बहना शुरू कर दिया। जहाँ पर पानी कम था वो उससे उस वक्त तो कम था, लेकिन जब आगे गए तो पानी जो था उसका फ्लो बहुत ज़्यादा हो गया। वो मदद के लिए पुकारते रहे, वो और उनकी बेटी। आप वीडियो में आपने देखा होगा कि उनकी बेटी और वो जो कर्नल साहब हैं वो इशारा करते रहे, लोगों से मदद की अपील करते रहे, लेकिन हालात ऐसे थे कि उस वक्त कोई भी उनकी मदद नहीं कर सका। और वो जो गाड़ी है वो बहते हुए जो बरसाती नाला था, जो DHA का बरसाती नाला था, उसके अंदर वो गाड़ी बह गई। उसके बाद जो है रेस्क्यू टीम आ गई और उन्होंने सर्च ऑपरेशन जारी रखा कि किसी तरह उनका पता लग जाए कि गाड़ी कहाँ है। उसके बाद पाक आर्मी जो थे वो भी मदद के लिए आ पहुंची। उन्होंने अपना जो हेलीकॉप्टर है, हेलीकॉप्टर से भी सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। कुछ नेवी से गोताखोर आ गए और उन्होंने सर्च ऑपरेशन जारी रखा। अभी तक जो है काफ़ी घंटे गुजर चुके हैं, तकरीबन 7-8 घंटे गुजर चुके हैं, लेकिन ताहाल अभी तक गाड़ी का नहीं मालूम हो सका। और जबकि तलाश जारी है दोनों की कि दोनों जो हैं वो गाड़ी समेत बह गए। नाज़रीन, आपने देखा है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में इस दफ़ा बहुत तबाही मची है हर जगह पर। पानी कौन सी ऐसी जगह पर है जहाँ पर नहीं आया। अब इसमें यह है कि बाद में तो ये रेस्क्यू ऑपरेशंस वगैरह शुरू हो जाते हैं। आप देखें कि जहाँ जहाँ ये नाले जो हैं बिखरे हैं, रावलपिंडी में कई जगह पर नुकसान हुआ है। जब हम लोग शोर कर रहे होते हैं, जब मैंने पहले भी वीडियोज़ बनाई थी, वासा से रिक्वेस्ट की थी कि नाले जो हैं इनकी सफाई कर लें। कल जो सैदपुर में हुआ है, कंस्ट्रक्शन थी, ऐसा नहीं हो सकता कि इस्लामाबाद में कहीं कंस्ट्रक्शन हो और CDA को ना मालूम हो। सब कुछ पता होता है कि कहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रही है। बाद में उन्होंने जो आवाम पे है वो सारा मलबा डाल दिया है कि जी ये उनके इल्म में नहीं था और ये जो गैर कानूनी जो है तामीरात जारी थी। जो तामीरात हो रही थी वही दीवार जो थी सैदपुर नाले में जाकर गिरी और उसके बाद जो है नाले में ब्लॉकेज हो गई, पानी का फ्लो जो था वो रुक गया, जिसकी वजह से पानी बाहर आ गया और जिसकी वजह से नुकसान हुआ। खैर, ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये बाद में फिर बयानबाजी हो रही होती है। जो अपने मलबे, जो अपनी कोताहियाँ, जो अपनी गलतियाँ होती हैं वो दूसरे लोगों पे डाल दी जाती हैं। नाज़रीन, अगर आप मेरी पिछली वीडियो देखें तो मैंने कितनी वीडियो में ये गुजारिश की थी वासा से, RWMC से, कि रावलपिंडी में जो है सफाई का फुकदान है। जो नाले हैं वो भरे हुए हैं। आप अभी भी रावलपिंडी में देखें कि नालों की वही हालत है। वक्ती आते हैं, तस्वीर वगैरह बनाते हैं और उसके बाद वो कहते हैं सब ओके की रिपोर्ट दे के वो ख़त्म कर देते हैं। अगर मुझे बताएं कि नाले साफ़ हों,
سارا کچھ اوکے ہو تو پانی کیوں جو ہے پانی کا فلو رکے، کیوں پانی اوور فلو ہو کے اوپر روڈ تک آ جائے؟ بارش ہونی ٹھیک ہے، لیکن جو گند ہوتا ہے وہ اتنا زیادہ ہے کہ سیوریج کا کوئی بھی صحیح جو سسٹم ہے یہاں پر راول پنڈی میں نہیں ہے، ایون کہ اسلام آباد میں بھی نہیں ہے۔ آپ اگر یہ سارے اگر میں واقعات ابھی آپ کو گنوانے شروع کروں تو شاید میری ویڈیو بہت لمبی ہو جائے کہ جو یہاں پر انسیڈنٹ ہوئے ہیں۔ لیکن بعد میں جب یہ سارا کچھ ہوتا ہے نا تو پھر یہ کہتے ہیں کہ جی ریسکیو آپریشن جاری ہے، فلاں الرٹ جاری کر دیے ہیں، واسا ایکٹیو ہو گیا ہے، واسا یہ کام کر رہا ہے۔ واسا پورا سال سور ہوتا ہے۔ علاقہ مکین جو تھے انہوں نے بھی اس چیز کے لیے آواز اٹھائی، ہر بندہ کہہ رہا تھا کہ یہاں پر گندگی ہے، لیکن نہیں جی، ان کے کانوں پہ جوں تک نہیں رینگتی۔ جب پانی سر سے گزر جاتا ہے اس وقت یہ لوگ ہوش میں آتے ہیں۔ اللہ خیر کرے کہ ابھی تو یہ اسپیل چل رہا ہے، یہ 25 جولائی تک چلنا، آج دوسرا دن تھا اور 2 تباہیاں ہوئیں، کل سیدھ پور میں اور آج ڈی ایچ اے میں۔ یہی دعا کر سکتے ہیں کہ جو آنے والے 2-3 دن ہیں یہ خیریت سے گزر جائیں، لوگوں کا کوئی بھی جانی مالی نقصان نہ ہو۔ ناظرین، بعد میں جو ہے اس کی تلافی جو ہے نا وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، وہ RWMC ہو، واسا ہو، CDA ہو، لوگوں کا جو نقصان ہوتا ہے جانی ہو، مالی ہو، ذہنی جو اذیت لوگوں کو ملتی ہے، جو پریشانی کا سامنا کرتے ہیں، اس کی تلافی نہیں ہو سکتی، چاہے جتنے بھی بیان بازی کریں، چاہے بعد میں جتنے بھی اپنے اعلامیہ جاری کریں، ان چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ جو کام ہوتے ہیں نا یہ صرف 2-4 دن کے کام نہیں ہوتے کہ کب سپیل آنا ہے، کب ہم محتاط ہو گئے، کب ہم الرٹ ہو گئے۔ اگر پورا سال اسی دل جمعی کے ساتھ اگر سارے ادارے اپنا اپنا کام کریں نا اور اپنے ارد گرد کی چیزوں پہ نظر رکھیں، صرف آفیسز میں نہ بیٹھیں، آپ باہر نکلیں، آپ جا کے دیکھیں نالا لئی کی آپ وزٹ کیا کریں، کیونکہ نالا لئی ہر سال یہی اسی طرح کے تماشے ہوتے ہیں اور اسی طرح بھر جاتا ہے، پانی اوور فلو ہوتا ہے جو کہ قریبی رہنے والے گھروں میں داخل ہو جاتا ہے، نقصان ہوتا ہے۔ پہلے آپ کو ہوش نہیں آتا، پہلے آپ کیوں سو رہے ہوتے ہیں؟ پہلے بھی تو جا کر دیکھیں نا۔ یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ 2-4 دن آپ کا کام ہے اور 2-4 دن ہی آپ کی صرف ڈیوٹی ہوتی ہے، پورا سال آپ لوگ آرام کرتے ہیں، آپ کو کمپلین کریں، فون کریں، ویڈیوز بنائیں، آپ لوگوں کو ٹیگ کریں، آپ کوئی رسپانس نہیں کرتے، آپ کبھی گلی محلوں میں آ کے وزٹ نہیں کرتے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ جی یہ نہیں ہوا تو وہ نہیں ہوا، ہم تو کھڑے ہیں، ہماری ٹیمیں کھڑی ہیں۔ اب کھڑے ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، آپ یہ بھی نہ کھڑے ہوں، عوام جو اپنی مدد آپ کر لیتی ہے، خود ہی کر لیتی ہے سارا کچھ، آپ کی مہربانی۔ ناظرین، ان کی یہ چیزیں دیکھ کے واقعی دل جو ہے نا وہ خون کے آنسو روتا ہے، جو لوگوں کا نقصان ہوتا ہے یہ شاید اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ یہ تو بیٹھے ہوتے ہیں نا اچھی اچھی جگہوں پہ، ہر بندہ اتنا امیر نہیں ہے، جو غریب لوگ ہوتے ہیں نا وہ ایسی کچی آبادیوں میں ہی رہ رہے ہوتے ہیں، شاید آپ لوگوں کو نا ان کا اندازہ نہیں ہوتا کہ جو ان کی تھوڑی بہت جمع پونجی ہوتی ہے، جو ان کا سامان ہوتا ہے نا وہ اس طرح بارشوں کی برساتوں کی نظر ہو جاتا ہے۔ غریب لوگ ہیں وہ کوٹھیوں میں DHA بحریہ یا اسلام آباد میں کہیں پہ بھی پوش علاقوں میں نہیں رہ سکتے آپ لوگوں کی طرح جیسے آپ لوگ رہ رہے ہیں۔ تو خدا رہا پورے سال جو ہے نا کوئی کام کیا کریں اور دیکھا کریں کہ لوگوں کو کیا پریشانیاں ہیں، اینڈ ٹائم پہ آ کے یہ ساری چیزیں نہ دیکھا کریں، سائرن بجا دیں، الرٹ جاری کر دیں، فلاں کر دیں، چھٹیاں کینسل کر دی ہیں، ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ اگر پورا سال یہ ساری چیزیں دیکھتے رہیں اور صفائی کا پراپر انتظام کیا جائے نا تو شاید یہ جو اس طرح کے حادثات ہوتے ہیں نا، جو نالے اوور فلو ہو کے گھروں میں پانی داخل ہو جاتا ہے، تو اس سے بچا جا سکتا ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو آج کا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا، اپنی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ نئے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔